बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्ज़ा। वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं, लेकिन इस दुआ के साथ कि आप जहां हो खैर व आफियत से हों, सेहतमंद हों और तंदुरुस्त हों। जनाब, टिकटॉक पर जो लोग बैठ के वीडियोज़ बना रहे हैं ना कि पाकिस्तानियों को इंग्लैंड के अंदर, स्कॉटलैंड के अंदर धड़ाधड़ किस्म की जॉब्स मिल रही हैं और ये तक कहा जा रहा है कि 46,000 यूरो दिए जा रहे हैं सालाना। 46,000 यूरो सालाना दिए जा रहे हैं और कोई इतनी रिक्वायरमेंट्स नहीं है, कोई इतनी चीज़ें नहीं है। आपको सिर्फ बेसिक स्किल्स आनी चाहिए और हम आपको जॉब बैठे बैठे यहाँ पर दिलाते हैं। यकीन जानिए, ये मौत के सौदागर हैं, इसके अलावा और कोई नहीं। आज मैं आपको एक जीती जागती फैमिली, माँ बाप और 3 बच्चे, इनकी कहानी बताने जा रहा हूँ, जो कि इस वक्त इंग्लैंड के अंदर मौजूद हैं और 8-8 आंसू इस वक्त रो रहे हैं। उसकी वजह यह है कि वो भी इस तरह की मौत के सौदागरों, जिनको हम ट्रैवल एजेंट भी कह सकते हैं, ट्रैवल कंसल्टेंट भी कह सकते हैं, इमिग्रेशन की कंसल्टेंट भी कह सकते हैं, इनके हत्थे चढ़ गए। इन्होंने इनको वीज़ा तो दिलवा दिया जिसका इन्होंने वादा किया था, लेकिन जितना झूठ बोला गया इनसे, जिस तरह का इनके साथ फरेब किया गया, कोई इंसान अपने दुश्मन के साथ भी इस तरह का फरेब ना करे। उनको ना जॉब मिली है, 46,000 यूरो तो दूर की बात है, उनको ना जॉब मिली। और जो जॉब उनको ऑन पेपर दी गई थी कि भाई आपको इतनी बड़ी जॉब हम दे रहे हैं, 46,000 यूरो की जॉब उन्होंने उनको ऑफर की, उसका लेटर वगैरह बनवाया और इंग्लैंड की हुकूमत से अप्रूव करवाने के बाद उनके हवाले किया। उसके बाद पूरी की पूरी फैमिली इंग्लैंड चली गई। अब वो जॉब तो उनके पास है नहीं और उनको उस पर टैक्स अदा करना पड़ रहा है हर साल, जो कि हज़ारों की तादाद में, हज़ारों यूरो की तादाद, यानी पाकिस्तानी लाखों की तादाद। उनके पास जॉब नहीं है, दूसरी जॉब वो कर नहीं सकते हैं। यहाँ पर उन्होंने 2 से 2.5 करोड़ रुपए उस एजेंट को दे दिए और वहाँ पर जाके वो 8-8 आंसू रो। तो अक्सर मैंने एक वीडियो बनाई थी, आप यकीन जानिए, इंस्टाग्राम पर बेतहाशा लोगों ने मुझसे रब्ता किया, चाहे वो स्टूडेंट्स हों, स्टूडेंट के वीज़े पर जाना चाहते हों, घूमने जाना चाहते हों, या इस तरह की कोई जॉब ऑफ़र उनको कर रहा होता है कि भाई हम आपको जॉब ऑफ़र दिला रहे हैं। इस तरह से बताते हैं कि देखें ये रहा अमेरिका का वीज़ा, ये रहा इंग्लैंड का वीज़ा। सब झूठ पर मबनी होता है, सब झूठ पर मबनी होता है। मैं आपको आज कुछ टिप्स बताने जा रहा हूँ कि अगर आप स्टूडेंट हैं, आप विजिट वीज़े पर जाना चाहते हैं, आप जॉब पर जाना चाहते हैं, तो आपको क्या क्या चीज़ें ट्रैवल कंसल्टेंट से या ट्रैवल एजेंट से या इमिग्रेशन कंसल्टेंट से पूछनी चाहिए। लेकिन पहले मैं आपको पूरा वाक़या सुना दूँ। जनाब, ये पंजाब से ताल्लुक़ रखती है फैमिली, रहीम यार ख़ान के ग़ालिबन ये लोग हैं। जनाब, ये मियाँ बीवी हैं और 3 बच्चे हैं। इनको एक ट्रैवल एजेंट मिलता है टिकटॉक के ज़रिए और कहता है कि हमारे पास इस तरह की जॉब्स मौजूद हैं, यानी आपको जॉब वीज़ा वो दे रहे होते हैं और उसमें कोई गलत नहीं था। हेल्थ केयर वीज़े के तौर पे उनको जॉब दे रहे होते हैं। अच्छा, हेल्थ केयर वीज़ा आप गूगल पर सर्च करेंगे ना इंग्लैंड का, तो इतना महंगा नहीं है, इतना महंगा नहीं है। 2 साल का है और एक 5 साल का है। मेरे पास अमाउंट लिखी हुई थी लेकिन आगे पीछे हो गई है, मैंने उसकी पूरी रिसर्च की थी। इतना महंगा नहीं है। हाँ, मेरे ख्याल से ये कि आपको अगर 5 साल का वीज़ा चाहिए तो आपको 500, 550 यूरो देने होंगे, और अगर आपको 3 साल का चाहिए तो 284 यूरो आपको देने होंगे। और ये 1 पर्सन के हिसाब से इतनी बड़ी अमाउंट ये नहीं है पाकिस्तानी में। लेकिन आपको पता है कि कितने पैसे चार्ज किए जाते हैं, क्योंकि ये जॉब क्रिएट की जाती है ऑन पेपर, सिर्फ पेपर पर ये जॉब क्रिएट की जाती है। होता ही है कि 70 की दहाई में या 80 के दहाई में जो पाकिस्तानी, जो भारतीय इंग्लैंड चले गए, उन्होंने अपनी कंपनियां बिल्ड कर ली। वहाँ पर बेतहाशा लोग ऐसे होते हैं जो कि बिस्तर से लग जाते हैं, ओल्ड एज जिसे आप कह सकते हैं ना, जो लोग होते हैं जिनका पैम्पर तब्दील करना, जिनको वॉशरूम लेके जाना, जिनकी मेडिसिन का ख्याल रखना, जिनको ज़बरदस्ती आप ये कह लीजिए कि जब तक उनकी सांस है तो उनको ज़िंदा रखना। उसके लिए आपको हेल्थ केयर वर्कर्स चाहिए होते हैं। बुखार चेक कर लें, मेडिसिन दे दें, ब्लड प्रेशर चेक कर लें, उनकी गंदगी धुलवा लें, पैम्पर चेंज करवा दें, वॉशरूम पे ले जाएं, नहला लें। ये थोड़ी सी मुश्किल जॉब होती है, आप समझ रहे होंगे, काफ़ी मुश्किल जॉब होती है। लेकिन अंग्रेज़ ये काम नहीं करते। वहाँ पर कंपनियाँ बन गई, कंपनियाँ बना ली, पाकिस्तानियों ने बनाई और उन्होंने रजिस्टर करवा ली। इंग्लैंड की जो हुकूमत होती है वो आगे चेक करती है कि जनाब हाँ वाकई में कंपनी है और ये रिक्रूट कर सकते हैं, लोगों को भर्ती कर सकते हैं। मैं पूरा आपको प्रोसीजर समझा रहा हूँ ताकि आपको आइडिया हो जाए। उसके बाद क्या होता है, ये अपनी ब्रांचेस खोल लेते हैं। उसके बाद जब इनको अप्रूवल मिल जाती है कि हाँ ठीक है, आप गवर्नमेंट ऑफ इंग्लैंड की तरफ से अप्रूव्ड हैं, अब आप लोगों को हायर कीजिए और नर्सेज इस तरह की प्रोवाइड कीजिए। उसके बाद ये अपना ऑफिस लपेट देते हैं, बंद कर देते हैं। लाइसेंस तो मिल गया इनके पास। अब ये हुकूमत को किसी तरीके से बावर कराते हैं कि इंग्लैंड के अंदर तो ऐसा कोई शख्स मौजूद ही नहीं है जो इस तरह की जॉब कर सके।
اس لیے ہم پاکستان سے، بنگلہ دیش سے، افغانستان سے، بھارت سے، نیپال سے لوگوں کو بلانا چاہتے ہیں۔ اگر پاکستانی کمپنی ہوتی ہے تو پاکستان سے بات کرتی ہے کہ بھائی ہم پاکستانی کو بلانا چاہتے ہیں۔ یہاں پر کچھ کنسلٹنٹ ہیں جو ان سے رابطے میں ہوتے ہیں، یا آپ سمجھ لیں کہ سسٹر کمپنی ہوتی ہے، انگلینڈ میں ایک نے بنائی ہے، یہاں پر کسی اور نے بنائی ہے، دونوں کا شیئر ایکول ہے۔ اب وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم آپ کو جاب آفر کر رہے ہیں، 46,000 یورو کی جاب ہے سالانہ، 46,000 یورو کی سالانہ جاب۔ کام کچھ نہیں ہے، آپ نے بس یہ ان کو کھانا کھلا دینا ہے، ان کا بلڈ پریشر چیک کر دینا ہے، ان کی جو ہے نا جو اولڈ ایج ہیں ان کا آپ نے ٹیمپریچر چیک کر لینا ہے، ان کو میڈیسنس دے دینا ہے۔ یہاں پر لوگ سمجھتے ہیں یار یہ تو بڑی زبردست جاب ہے، تو راتوں رات ارب پتی ہو جائیں گے، کروڑ پتی ہو جائیں گے۔ یہاں پر وہ کہتے ہیں کہ جناب یہ جاب جو ہے وہ آپ کو 2 کروڑ روپے میں ملے گی، جو کہ پورا کا پورا وائٹ منی نہیں ہوتا ہے، یہ رشوت ہوتی ہے، یہ انڈر دا ٹیبل ہوتی ہے۔ ایک کنسلٹنٹ سے میں نے بات کی تھی، میں نے کہا یار آپ لوگ کس طرح سے کرتے ہو؟ تو انہوں نے کہا آپ نے کروانا ہے تو بتائیے۔ میں نے مجھ سے تعارف پوچھا، میں نے کہہ دیا میں تو جرنلسٹ ہوں۔ اس سے فون ہی رکھ دیا۔ اس کے بعد اس کو پتا تھا کہ میں اپنی جب شناخت بتاؤں گا نا، وہ اپنی شناخت بتائے گا تو یہ معاملہ گڑبڑ ہو جائے گا۔ اب یہ لوگ کیا کرتے ہیں، سادہ لوگوں کو پکڑتے ہیں، ان کو بتاتے ہیں جاب ہے، اور جاب ہوتی ہے، ایسا نہیں کہ نہیں ہوتی۔ ان کو وہ دلا دیتے ہیں ہیلتھ کیئر ویزا پوری فیملی کا، پوری فیملی وہاں پر چلی جاتی ہے۔ جب وہاں پر جاتی ہے تو کمپنی تو وہاں پر ہوتی نہیں ہے، کمپنی تو لپیٹ دی جاتی ہے۔ اب وہاں پر یہ جاب لیٹر لے کے جاتے ہیں، اپرووڈ بائی دا انگلینڈ گورنمنٹ، اپرووڈ ہوتی ہے ان کی۔ وہاں پر جاتے ہیں، دیکھتے ہیں یار جابز ہی نہیں ہے، وہ جو جاب ہم نے لی تھی۔ اب آپ کے پاس یہ آپشن ہوتا ہے کہ آپ یا تو واپس آ جائیں، 2-2.25 کروڑ روپے آپ نے ان کو دے دیے۔ اب آپ وہاں پہ جا کے کوئی اور جاب نہیں کر سکتے، کیونکہ جس جاب کے لیے آپ کو وہ ہیلتھ کیئر ویزا ملا ہے وہی جاب آپ نے لازمی کرنی ہوگی، اس کے علاوہ آپ کوئی اور جاب نہیں کر سکتے۔ اب آپ رول گئے۔ اب ایک اور قیامت کیا ہوتی ہے، 46,000 یورو کی جاب ملی ہے نا، اب آپ جاب کریں نہیں کریں کسی کو کوئی فرق نہیں پڑتا، نہ کمپنی کو فرق پڑ رہا ہے، نہ وہاں کے لوگوں کو پڑ رہا ہے، نہ انگلینڈ کی گورنمنٹ کو پڑ رہا ہے، لیکن اس پر ٹیکس جو بنتا ہے ایز پر دی لا آف انگلینڈ، آپ نے وہاں پر وہ ٹیکس دینا پڑے گا۔ آپ کما رہے ہیں یا نہیں کما رہے ہیں، نو بڈی کنسرنز، بٹ ایز پر دا لا آف دا لینڈ آپ کو وہاں پر اتنا ٹیکس ادا کرنا پڑے گا جو کہ اس اماؤنٹ پر بنتا ہے، جو کہ پاکستانی لاکھوں روپے پہ ہوتا ہے۔ تو یہ ایک فیملی کے ساتھ اتنا بڑا دھوکہ، اتنا بڑا فریب کیا گیا کہ وہ اس وقت 8 آنسو وہاں پر ہوئے۔ اس جو وہاں پر جس کنڈیشن کے اندر وہ رہ رہے ہیں، لکڑی کا ایک چھوٹا سا گھر ہے جہاں پر وہ رہ رہے ہیں، اور جس طرح سے سروائیو کر رہے ہیں میں جانتا ہوں، وہ لوگ جانتے ہیں، کوئی اور نہیں جانتا جس طرح سے۔ اور یہاں پر بہتر زندگی 2 کروڑ روپے اگر کوئی کسی کنسلٹنٹ کو دے گا تو سوچیے یہاں پر تو بہتر زندگی گزار رہا ہوگا نا، بری زندگی تو نہیں گزار رہا ہوگا۔ تو خدا را اپنی ریسرچ پوری کیجیے، اپنی چیزیں پوری کیجیے، اور اگر آپ کسی بھی کنسلٹنٹ کے پاس جائیں آپ اس سے پوچھیے آپ مجھے اپنے سکسیسفل سٹوریز نہ بتائیں، آپ انسکسیسفل سٹوریز تو بتائیے نا۔ ایک کنسلٹنٹ ہے کہتا ہے میں امریکہ کا جو ہے آپ کو وزٹ ویزا لگا کے دیتا ہوں، 100 کے لیے اپلائی کرتا ہے، 100 میں سے آپ کی پروفائل کی بنیاد پر ویزا لگتا ہے، اس کنسلٹنٹ کا اس میں کوئی تعلق نہیں ہوتا، کوئی تعلق نہیں۔ آپ کی پروفائل جتنی اچھی ہوگی، جتنی اسٹرانگ ہوگی، اس حساب سے آپ کا ویزا لگ جائے گا، لیکن وہ آپ سے پیسے لے لے گا کہ میں اپلائی کرتا ہوں۔ 100 میں سے اگر وہ 3 کا بھی لگا دیتا ہے تو 3 کو بتائے گا دیکھیں میں نے ویزا لگا دی، تو وہ جو 97 کا نہیں لگا ہے وہ کون بتائے گا؟ خیر جناب، اس بارے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ سلمان مرزا کو دیجیے اجازت، زندگی رہی، صحت رہی، آپ کی دعائیں رہیں تو انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ خیال رکھیے گا اپنا۔